अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुजम्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के खिलाफ अपोजिशन ने तहरीक में एतमाद लाने का फैसला कर लिया। दिसंबर के दूसरे या तीसरे हफ्ते में वज़ीर आज़म साहब के खिलाफ तहरीक में एतमाद पेश कर दी जाएगी और वज़ीर आज़म साहब के इक़्तिदार को बिलडोज करने के लिए अपोजिशन ने ठान ली है। तमाम जमातों ने कंसेंसस डेवलप कर लिया है और इस बात का इजहार मुस्लिम लीग नून के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली ख्वाजा आसिफ साहब ने सीनियर एंकर पर्सन आदिल शाहजेब साहब को इंटरव्यू देते हुए ये बात कही कि वजीर आजम इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की तहरीक पेश करने जा रहे हैं दूसरे या तीसरे हफ्ते में। दिसंबर के दूसरे या तीसरे हफ्ते में ये कंफर्म हो चुकी है बात के तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी। और दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ साहब ने ही सीनियर एंकर पर्सन आदिल शाहजेब साहब को ये बात कही कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद लाने के लिए बहुत अच्छा टाइम है और तमाम जमातें जो हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स अपोजिशन के, वो इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वज़ीर आज़म साहब को फारग कर दिया जाए। ये सारा जो अमल है, इस अमल के अंदर अब एक बार फिर जो है वो तमाम लोगों की नज़रें इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हैं और सब लोगों ने अपनी नज़रें जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जमा ली हैं और सब लोगों को यही गुमान है कि शायद अब वो जो जाम कमाल साहब की तरह की जो रुखसती का परवाना मिलेगा, वो भी शायद वज़ीर आज़म साहब की रुखसती बिल्कुल ऐसे ही होगी जैसे जाम कमाल साहब की रुखसती हुई थी। और जाम कमाल साहब को एट द एंड आखिर वक्त तक जो है वो उनको यही समझाया गया था कि आप अपने ओहदे से ना चिमटें, आप अपना ओहदा छोड़ दें। आपकी इज्जत इसी में है कि आप अपने ओहदे की इज्जत और अपने ओहदे का वकार, उसका लिहाज रखते हुए आप अपने ओहदे से स्टेप डाउन कर जाएं। लेकिन वो अपने ओहदे से उन्होंने स्टेप डाउन नहीं किया, जिसके बाद जब तहरीक में एतमाद पेश होनी थी तो उससे एक दिन पहले जाम कमाल साहब ने अपने ओहदे से रिजाइन कर दिया था, क्योंकि उनको पता था ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो रही है। थोड़ा सा हुकूमती बैकग्राउंड की तरफ आने लगा हूँ। रियाज फतियाना, मलिक अमीन असलम, जरताज गिल, ये जो एक लड़ाई है ना, ये अब शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। और उसके बाद मेजर ताहिर सादिक, ये सारा मामला जो है ये तब पैदा हुआ कि जब वजारत मौसमियाती तब्दीली में पता लगा कि जी करप्शन हो रही है और बड़े पैमाने पर करप्शन हो रही है। और वज़ीर आज़म साहब के मुआवने खसूसी मलिक अमीन असलम अवान साहब और दूसरी जानिब जरताज गिल साहिबा के ऊपर संगीन किस्म के एलिगेशंस लगाए गए उनके अपने अरकान असम्बली की जानिब से कि ये जी करप्शन के अंदर जो है इनके तमाम जो हाथ हैं इनके करप्शन के अंदर हैं और इन्होंने बेशुमार करप्शन की है। इन्होंने वजारत मौसमियाती तब्दीली के अंदर बेशुमार करप्शन की है। और फिर वज़ीर आज़म साहब को ये फैसला करना का पड़ा कि रियाज फतियाना साहब, जो पहले परवेज इलाही साहब के कभी जो है वो बड़े लाडले तस्वुर किए जाते थे, अब तो खैर तहरीक इंसाफ के अंदर हैं, फिर वज़ीर आज़म साहब ने फैसला किया कि रियाज फतियाना साहब जो हैं उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो वो मेंबरशिप है तहरीक इंसाफ की, उसके अंदर उसके ओहदे से उनको फारिग कर दिया जाए और वहां पर बतौर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबर के उनको वहां से निकाल कर किसी और पार्टी के बंदे को वहां पर शामिल कर दिया जाए। ये सारा जो मामला हुआ इसके अंदर जी रियाज फतियाना बड़ा चीख कर बोले। उसके बाद मलिक अमीन असलम अवान के ऊपर उन्होंने तनकीद की, जरताज गिल के साहिबा के ऊपर उन्होंने तनकीद की। मेजर ताहिर सादिक ने कहा कि जी इस वक्त इस हुकूमत में करप्शन बढ़ चुकी है, इस हुकूमत ने जो है वो आवाम का जीना आराम कर दिया है। आप ये समझ लें कि वो जो मेंढक थे ना, हुकूमत के जो मेंढक थे, उन्होंने हुकूमत की डूबती कश्ती से छलांग लगाने का फैसला कर लिया। चौधरी सरवर के ऊपर आ रहा हूँ। चौधरी सरवर जो गवर्नर पंजाब है, वो इस वक्त बरतानिया में मुकीम है, उन्होंने वहां पर हुकूमत पर कड़ी तनकीद की। उन्होंने कहा कि मैं एक बे इख्तियार गवर्नर हूँ, मेरे पास कोई इख्तियार नहीं है, मुझे कोई जो है वो फैसला साजी का इख्तियार नहीं है, मेरी गवर्नेंस के अंदर मुझे कोई कोई ऐसा इख्तियार नहीं मिला कि जिसके तहत मैं बात कर सकूं, जिसके तहत मैं बोल सकूं। उन्होंने कहा कि जी मैं अपने ओहदे के जो है वो मैं समझता हूं कि मैं अपने ओहदे के अंदर अपने आप को मिसफिट समझता हूं। दूसरी जानिब ये जो सारा मामला हुआ है, गवर्नर पंजाब ने ये कहा कि जी आईएमएफ के हम गुलाम बन चुके हैं, आईएमएफ की गुलामी का तोक हमने अपने गले में बांध रखा है और आईएमएफ की वजह से पाकिस्तान में महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त आईएमएफ की डिक्टेशन पर चल रही है। ये सारे आप समझ रहे हैं कि ये सारे बयानात जो हैं ये गवर्नमेंट के लोग दे रहे हैं या अपोजिशन के लोग नहीं दे रहे। इट मीन्स कि गड़बड़ हो चुकी है और लोगों की नजरें एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ आ चुकी हैं कि क्या वो जो तरीके में तमात पार्लियामान के अंदर पेश करनी है नून लीग और पीपल्स पार्टी ने, क्या वो इस बार कामयाब होगी
کیا پیپلز پارٹی کا جو تیر ہے وہ عمران خان صاحب کے جو ہے وہ عمران خان صاحب کی سائڈ پر گرے گا، یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنا بلہ اپوزیشن پر چلائیں گے؟ یہ فیصلہ اب اپوزیشن نے کرنا ہے. لیکن اب جو خواجہ آصف کے اور راجہ پرویز اشرف صاحب کے بیانات ہیں اس کے بعد پتہ لگ رہا ہے کہ حالات اچھے نہیں ہیں. اور دوسری جانب ریاض فتیانہ صاحب اور میجر طاہر صادق صاحب نے جو تنقید کی وزیر اعظم صاحب کے معاون خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی ملک امین اسلم اوان صاحب کے اوپر، اور وزیر مملکت موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل صاحبہ کے اوپر جو تنقید ہوئی ہے، اس تنقید کے بعد اب یہ بات کی جا رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے. چودھری سرور کے بیانات آ رہے ہیں، راجہ ریاض کے بیانات آ رہے ہیں، حکومت کے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حکومت کے ناراض ارکان اسمبلی ایوان کے اندر، پارلیمان کے اندر اپنا ایک فارورڈ بلاک بنا کر بیٹھے ہیں، اور وہ جو چپ ارکان ہیں وہ اس وقت یہی دیکھ رہے ہیں کہ کس جانب جو ہے وہ پلڑا باری ہے. اگر تو انہوں نے دیکھا کہ عدم اعتماد کے لیے نمبر گیمز پورے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ رابطے ہوئے اور وہ بیک ڈور رابطے کامیاب ہو گئے، تو سمجھیں کہ عمران خان صاحب کا بچنا بہت مشکل ہے. اور عمران خان صاحب کا بچنا اس لیے مشکل ہوگا کیونکہ عمران خان صاحب کا اقتدار جو ہے اب اس کے، اگر اس اقتدار سے اگر کوئی چھلانگ لگائے گا، اس ڈوبتی کشتی سے اگر کوئی چھلانگ لگائے گا، تو وہ ان کے اپنے ارکان اسمبلی لگائیں گے. دوسری جانب جی پارلیمنٹ سے استعفوں کے معاملے پر مسلم لیگ نون جو ہے وہ آج یہ بات کر رہی ہے کہ جی پارلیمنٹ سے استعفے دینے کے اوپر نون لیگ نے بھی اپنا ایک جو ہے وہ ایک مشاورتی اجلاس بلایا، اور اس کے اندر نون لیگ بھی فیصلہ کرے گی کہ کیا پارلیمنٹ سے استعفے دینے ہیں یا عدم اعتماد لانی ہے. پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ عدم اعتماد جمہوری عمل کا حصہ ہے. پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب کو گرانا ہے تو اس کا جو آغاز ہے وہ عدم اعتماد سے کیا جائے، اور اس کا اختتام عمران خان صاحب کے اقتدار سے فارغ ہونے پر ہو جائے گا. پیپلز پارٹی اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ کسی بھی طرح اسمبلیوں سے استعفے نہیں دینے چاہیے، اسمبلیوں کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، اسمبلیوں سے نہیں جانا چاہیے، بلکہ ایک جمہوری عمل کو سامنے رکھتے ہوئے، جمہوری عمل کے حصے کو سامنے رکھتے ہوئے وزیر اعظم صاحب کے خلاف نو کانفیڈنس موشن کی موو کو، عدم اعتماد کو پارلیمان میں لایا جائے اور اس کو کامیاب کروایا جائے. یہ ساری باتیں جو ہیں جی پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس 6 دسمبر کا جو سربراہی اجلاس ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے، اور وہ اب یہ جو فیصلہ ساز ہیں اب ان کے ہاتھ میں یہ گیند آ چکی ہے، گیند جو ہے وہ ان کے کورٹ میں آ چکی ہے، اور انہوں نے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اب بچاتے ہیں یا وہ گراتے ہیں. کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی سربراہی میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جو سربراہی اجلاس ہے 6 دسمبر کو، اس میں نواز شریف صاحب کا فیصلہ بہت عام ہوگا. اور ایک بار پھر میں آپ کو بتا دوں کہ فیصلہ ساز نواز شریف کو قرار دیا جا رہا ہے، اور وہ اس لیے دیا جا رہا ہے کیونکہ حالات جو بڑے چینج ہو رہے ہیں، اور حالات کی سنگینی کو سامنے رکھتے ہوئے جو حالات اب پیدا ہو رہے ہیں، اس میں فیصلہ ساز ایک بار پھر نواز شریف کو قرار دیا جا رہا ہے. اور بہت سی فیصلہ ساز قوتیں وہ ابھی بھی مذاکرات کے لیے ٹل لگا رہی ہیں، ٹل کا زور لگا رہی ہیں کہ کسی طرح مذاکرات کامیاب ہو جائیں، نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی درمیانی راستہ نکل آئے، یا پھر کوئی جو ہے اس حوالے سے کوئی کنسنسس ڈیولپ ہو جائے. لیکن اب کیا ہوتا ہے اس حوالے سے بعد میں بات کریں گے. اور جی دوسری بات یہ کہ نواز شریف صاحب کے کورٹ میں جو ہے وہ گیند آنے کے بعد اب حالات تبدیل ہو رہے ہیں. عمران خان صاحب کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا عدم اعتماد کامیاب ہوگی؟ اس کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہے وہ کیا نیوٹرل ہوگا؟ اس حوالے سے بھی لوگ بات کر رہے ہیں. بہت سی باتیں جو ہیں وہ بہت سی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، اور بہت سی ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ بہت سے لوگ اپوزیشن سے لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اپوزیشن اس حوالے سے اب کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہے. لیکن وزیر اعظم صاحب کے خلاف جو ان کے ارکان اسمبلی بول رہے ہیں، اس کا مطلب کہ دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ پوری کی پوری دال ہی کالی ہے. اور اٹ مینس کہ اگر ریاض فتیانہ بول رہے ہیں، چودھری سرور بول رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ بول رہے ہیں جو کل وزیر اعظم صاحب کے گن گا رہے تھے، ان کے گیت گا رہے تھے. تو اس کا مطلب دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ پوری کی پوری دال ہی کالی ہے. اور اس کے اوپر آخر میں بات میں یہ کروں گا کہ اگر چودھری سرور بول رہے ہیں اور ریاض فتیانہ بول رہے ہیں تو پھر سمجھیں کہ گل ود گئی ہے مختاریہ. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کر